मौर्रिखा 8 सितंबर 2022 मुताबिक 10 सफरुल मुज़फ्फर 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में आए खास खबरों की तलखीस। कर्नाटक हाई कोर्ट के जरिए तालीमी इदारों में हिजाब पर पाबंदी के खिलाफ दाखिल अर्जी पर आज सुप्रीम कोर्ट में जोरदार बहस हुई। जस्टिस हेमंत गुप्ता और जस्टिस सुधांशु धौलिया की 2 रुकनी बेंच ने समाअत के दौरान हिजाब पर पाबंदी के खिलाफ अर्जी दाखिल करने वाले फरीक के वकील से कुछ तल्ख सवाल भी किए और फिर इस मामले में आइंदा समाअत 8 सितंबर को 11:30 बजे करने का ऐलान किया। अर्जी दहिंदगान की तरफ से अपनी दलील रखने वाले वकील देवदत्त ने हिजाब को इजहार राय की आज़ादी का हिस्सा करार दिया। इस पर बेंच में शामिल जस्टिस गुप्ता ने कहा कि अगर कोई शलवार कमीज पहनना चाहता है या लड़के धोती पहनना चाहते हैं तो क्या उसकी भी इजाजत दे दी जाए। इस पर देवदत्त कामित ने कहा कि हम यहाँ यूनिफॉर्म को चैलेंज नहीं कर रहे हैं। इस मामले में आइंदा समाअत 8 सितंबर को 11:30 बजे सुबह होगी। रियासत तमिलनाडु के दारुल हुकूमत कन्याकुमारी से कांग्रेस पार्टी ने आज अपनी 3570 किलोमीटर तवील भारत जोड़ो यात्रा का आगाज किया। कांग्रेस के रुकन पार्लिमान राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा से पहले श्री पेरुम्बदूर में राजीव गांधी मेमोरियल पर फूल चढ़ाए। राहुल गांधी ने अपने खिताब में मुल्क को तोड़ने वाली ताकतों को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि मुल्क आज मुश्किल दौर से गुजर रहा है, आज सबको जोड़ने की जरूरत है। कौमी परचम इस मुल्क में रहने वाले हर शख्स के मजहब और जबान की नुमाइंदगी करता है। वो सोचते हैं कि यह कौमी परचम उनकी जाती मिल्कियत है। राहुल गांधी ने मजीद कहा कि कौमी परचम को सलामी देना ही काफी नहीं है, उसके पीछे के नजरियात की हिफाजत करना भी अहम है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी 8 सितंबर शाम 7 बजे कर्तव्य पथ का इफ्तिताह करेंगे। वजीर आजम इस मौके पर इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस के मुजस्समे की नकाब कुशाई भी करेंगे। कर्तव्य पथ पर खूबसूरत बनाए गए मनाजिर, पैदल चलने वालों के लिए अहाता, हरियाली वाली जगह, ताज़ा की गई नहरें, जदीद सहूलियात और खांचे वालों की जगह भी फराहम की गई हैं। मजीद यह कि पैदल चलने वालों के लिए जेर जमीन रास्ता, गाड़ियों के लिए पार्किंग, नुमाइश के नए पैनल, रात के वक्त की जाने वाली रोशनी और दीगर सहूलियात भी फराहम की गई हैं जिनसे अवाम लुत्फ अंदोज हो सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने बुध को कहा कि वो 27 सितंबर को इस बात पर गौर करेगी कि आया इलेक्शन कमीशन इंतखाबी निशान धनुष तीर शिवसेना के किस धड़े को मिले। जून में महाराष्ट्र में इख्तिदार की तब्दीली के बाद शिवसेना पार्टी पर कब्जा करने की जद्दोजहद जारी है। इसके असल निशान का मामला इलेक्शन कमीशन के जेर गौर है। साबिक वजीर आला उद्धव ठाकरे और वजीर आला एकनाथ शिंदे की क़यादत में दोनों धड़ों ने इंतखाबी निशान पर अपना अपना दावा पेश किया है। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने पार्टी के दोनों धड़ों से जवाब मांगे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने तमाम फरीकैन के साथ साथ इलेक्शन कमीशन से भी कहा है कि वो समाअत से पहले 3 सफ़हा से ज्यादा का मुख्तसर नोट दाखिल करें। मोदी काबीना ने आज वजारत तालीम के इंतहाई अहम मंसूबा पीएम श्री को मंजूरी दे दी। इस मंसूबे के तहत स्कूलों को अपग्रेड किया जाएगा ताकि तालीम के शोबे में तरक्की का रास्ता हमवार किया जा सके। दरअसल वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने यौम असातिज़ा के मौके पर पीएम श्री को लेकर तज़किरा किया था। इस मंसूबे के पेश नज़र मुल्क भर के 14,500 स्कूलों की तरक्की का रास्ता हमवार होगा और उन्हें अपग्रेड भी किया जाएगा। साथ ही कुछ नए स्कूलों की तामीर का भी मंसूबा है। रियासत में एहतियाती खुराक लेने को लेकर लोगों में जोश खरोश है। चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने ओहदेदारों को हिदायत दी है कि किसी भी शख्स को एहतियाती खुराक से महरूम न रखा जाए। ये खुराक 30 सितंबर तक हर अहल शख्स को दे दें ताकि कोरोना की वबा को पूरी तरह से रोका जा सके। रियासत में आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत 6 सितंबर से 75 दिनों तक मुफ्त वैक्सीनेशन का निशाना मुकर्रर किया गया है। ये मुहिम 30 सितंबर तक जारी रहेगी। कदीम लखनवी तहजीब और रिवायात के पासदार नवाब आगा साहब के इंतकाल की खबर पर ऑल इंडिया माइनॉरिटीज फोरम फॉर डेमोक्रेसी के सदर और साबिक कारगुजार वजीर आला उत्तर प्रदेश डॉक्टर अम्मार रिजवी ने अपने तासुरात का इजहार करते हुए कहा कि मरहूम नवाब आगा साहब मुनकसिरुल मिजाज, मुखलिस और मकनातीसी शख्सियत के मालिक थे। वो मेरे शिया कॉलेज में शागिर्द भी रहे। मरहूम नवाब आगा साहब जब तक लखनऊ में रहे लोगों से बेहतर ताल्लुकात निभाए और जब रियासत मुत्तहिदा अमेरिका में मुकीम हुए तो वहाँ भी लखनऊ की तहजीब व तमद्दुन की नुमाइंदगी करते रहे। तुम्हें कहता है मुर्दा कौन, तुम जिंदों में जिंदा हो, तुम्हारी खूबियां जिंदा, तुम्हारी नेकियां बाकी। उत्तर प्रदेश के अक़लियती बहबूद, मुस्लिम औकाफ और हज नीज काबीना वजीर जनाब धर्मपाल सिंह ने रियासत के गैर तस्लीम शुदा मदारिस का सर्वे कराए जाने के सिलसिले में 10 सितंबर तक सर्वे टीम तश्कील देते हुए 15 अक्टूबर 2022 तक सर्वे का काम पूरा कराए जाने की हिदायत जारी की हैं। उन्होंने कहा कि गैर तस्लीम शुदा मदारिस की तफसीलात में सर्वे टीम के जरिए मदरसे का नाम, मदरसे की इंतजामिया कमेटी
یونیورسٹی کا نام، تاسیس کا برس، مدرسے کی صورتحال کی مکمل تفصیلات، مدرسے میں طلباء و طالبات کے لیے ضروری بنیادی سہولیات، زیر تعلیم طالب علموں کی کل تعداد، مدرسے میں کل اساتذہ کی تعداد، مدارس میں نافذ نصاب، مدرسے کی آمدنی کا ذریعہ اور مدرسے میں زیر تعلیم طالب علم دیگر اسکول میں نامزد ہیں وغیرہ کی تفصیلات حاصل کی جائے گی۔ حضرت مخدوم شاہ امینہ شاہ کے عرس کی تیاریاں زوروں پر ہیں۔ سن 2020 اور 2021 میں کورونا کی وجہ سے صرف عرس کی رسمیں ادا کی گئی تھیں اور زائرین کو منع کیا گیا تھا کہ اپنے گھروں میں ہی شاہ امینہ شاہ کا قل شریف کر لیں اور ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کریں۔ اب کہ اللہ کے کرم سے حالات بہتر ہیں تو زائرینوں کی تعداد بھی بہت زیادہ ہوگی۔ 19 ستمبر کو شام 7 بجے درگاہ شاہ امینہ سے چادر آپ کے والدین میں پیش کی جائے گی اور عشاء کی نماز کے بعد 8:30 بجے عید میلاد النبی اور نعتیہ مشاعرہ مسجد درگاہ شاہ امینہ شاہ میں ہوگا۔ سٹی مونٹیسری اسکول کانپور روڈ کیمپس کی سینئر پرنسپل ڈاکٹر ونیتا کامران، سی ایم ایس علی گنج کیمپس 1 کی سینئر پرنسپل محترمہ جیوتی کشیپ اور سی ایم ایس راجا جی پورم کیمپس 1 کی پرنسپل محترمہ نیشا پانڈے کو تعلیمی میدان میں بہترین اور بے مثال تعاون کے لیے کلکٹریٹ میں واقع ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام آڈیٹوریم میں اعزاز سے نوازا گیا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق عالمی ادارے صحت نے خبردار کیا ہے کہ ہلاکت کے سیلاب سے تباہ حال پاکستان میں انسانی صورتحال مزید خراب ہونے کا امکان ہے، جبکہ جاپان نے $70 لاکھ کی ہنگامی امداد دینے کا وعدہ کیا ہے اور قطر نے امدادی سامان کی فراہمی کے لیے فضائی آپریشن کا آغاز کر دیا ہے اور اقوام متحدہ کی پناہ گزین ایجنسی نے دبئی سے بڑا ایئر لفٹ آپریشن بھی شروع کر دیا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہونے والی مانسون کی غیر معمولی بدترین بارشوں کی وجہ سے آنے والے سیلاب سے پاکستان میں 3.25 کروڑ سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ WHO نے کہا ہے کہ 1460 سے زیادہ صحت کے مراکز کو نقصان پہنچا ہے، جن میں سے 432 مکمل طور پر تباہ ہو چکے ہیں۔ ایرانی فوج کے خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر کے کمانڈر نے بری فوج کی سالانہ فوجی مشقوں کے آغاز کے موقع پر کہا کہ اسرائیل کی جانب سے درپیش خطرات کا مقابلہ کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ ایرانی فوج کے خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل غلام علی رشید نے بری فوج کی سالانہ مشقوں کے آغاز پر اہم کمانڈروں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایران اپنی سلامتی کو درپیش ہر خطرے کا ڈٹ کر مقابلہ کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ قومی سلامتی کے لیے ایک خطرے کے طور پر صہیونی حکومت ہمارا پہلا ٹارگٹ ہے، لہذا ہمارا جواب بھی ٹھوس اور یقینی ہوگا اور اس میں کسی شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ شمالی کوریا نے انسانی حقوق کے حوالے سے امریکی دعووں کو رد کرتے ہوئے کہا ہے کہ واشنگٹن انسانی حقوق کی آڑ میں اپنی دشمنانہ پالیسیوں کو بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے اور شمالی کوریا کے اقتدار اعلیٰ پر سوالیہ نشان اٹھانا چاہتا ہے۔ انہوں نے امریکہ کو انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنے والا سب سے بڑا ملک قرار دیا اور کہا کہ واشنگٹن نے اپنی غیر ملکی مداخلتوں کے دوران انسانی حقوق کو روندا ہے۔ گزشتہ دنوں چین کی انسانی حقوق کی ایک تنظیم نے بھی مغربی ایشیا میں امریکہ کے بہیمانہ جرائم کے اعداد و شمار پیش کرتے ہوئے واشنگٹن کے دوہرے معیار کا پردہ فاش کیا تھا۔ سری لنکا نے ایندھن کی فراہمی کے لیے $6 بلین کی 5 سالہ کریڈٹ لائن کے لیے سعودی عرب کے ساتھ بات چیت شروع کی ہے۔ سعودی عرب میں سری لنکن صدر کے ایلچی وزیر ماحولیات نصیر احمد کے مطابق اس حوالے سے بات چیت سے موجودہ معاشی بحران کا حل نکل سکتا ہے۔ مسٹر احمد نے ملک میں زرعی کھاد کی تیاری، پیٹرولیم ذخیرہ کرنے کی سہولیات کی تعمیر، ایندھن کی فراہمی کے اسٹیشن قائم کرنے، ریفائنریوں کو جدید اور توسیع دینے، معدنیات کی کھدائی اور قابل تجدید توانائی کو فروغ دینے کے لیے سعودی سرمایہ کاری کی تجویز بھی پیش کی ہے۔ پاکستان میں لاہور کی ایک سیشن عدالت نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف فوج کا مبینہ طور پر مذاق اڑانے کے الزام میں معاملہ درج کرنے سے انکار کرنے والی عرضی پر پولیس سے جواب طلب کیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان سے بھی کہا ہے کہ وہ جج کو مبینہ دھمکیوں کے معاملے کی تحقیقات میں پوری طرح سے شامل ہوں۔ رپورٹ کے مطابق منگل کو سیشن عدالت نے فیصلہ آباد میں طاقت کے مظاہرے کے دوران فوج کی تنظیم کا مذاق اڑانے پر پی ٹی آئی کے صدر کے خلاف معاملہ درج کرنے سے پولیس کے انکار کو چیلنج کیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔